अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम तहज्जुद के वक्त उठ कर के और अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं करते हैं अपनी हाजात के लिए और अपनी मुश्किलात और अपनी परेशानियों से निजात हासिल करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के सामने आंसू बहाते हैं। और आंसू बहाते बहाते कई अरसा हो गया है और हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही है। लेकिन मेरा अजीज़ों, एक ऐसा गुनाह है कि जो हमसे कई मर्तबा हो जाता है और उस गुनाह की तरफ हमारी तवज्जो भी नहीं होती, और ये इतना सख्त गुनाह है कि अल्लाह तबारक व तआला इस गुनाह की वजह से हमसे नाराज़ हो जाता है, और वो गुनाह है गीबत करना। आज मैं आपको 4 से 5 हदीस गीबत पर और कुरान करीम की एक आयत कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना सख्त गुनाह करार दिया है इस गीबत करने को। आज हमारे मुआशरे के अंदर जहाँ महफिल या मजलिस या 2 औरतें या 2 शख्स जमा होते हैं तो वो गीबत किए बगैर जो है अपनी बैठक ख़त्म नहीं करते, इल्ला माशा अल्लाह। ये बहुत नामुमकिन है, लेकिन अक्सर व बेशतर जब तक मजलिस लगी रहती है किसी न किसी का तस्करा मजलिस के अंदर गीबत के ताल्लुक़ से ज़रूर हो जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न, के ईमान वालों ज़्यादा गुमान से बचो, इन्न बअज़-ज़न्नि इस्म, के बिलाशुबा गुमान करना भी ये एक गुनाह है। इन्न बअज़-ज़न्नि इस्म वला तजस्ससू वला यग़्तब बअदुकुम बअज़ा, के किसी की टोह में न लगो, किसी की जासूसी मत करो। आजकल हमारे माशरे में क्या हो रहा है कि फलाना क्या कर रहा है, फलाना किधर जा रहा है, उसकी तरबियत कैसी है, मतलब कुल मिलाकर के किसी की टोह में लगना और किसी की जो है किसी की जासूसी में लगे रहना, इससे अल्लाह तबारक व तआला ने मना फरमाया है। और वला यग़्तब बअदुकुम बअज़ा, और एक दूसरे की ग़ीबत न करो, एक दूसरे की बुराई बयान न करो। अयवद्दु अहदुकुम अन याकुल लहमा अखी, अल्लाह तबारक व तआला ख़ुद कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाते हैं, क्या तुम इस चीज़ को पसंद करते हो कि तुम में से एक दूसरे को एक जो अपने मुर्दार भाई के गोश्त को खाए? क्या तुम इस चीज़ को पसंद करते हो? हरगिज़ नहीं। फ़करी तुम इसको नापसंद समझते हो। तुम अपने भाई के गोश्त को, अपने मुर्दार भाई के गोश्त को खाना अपने लिए हराम समझते हो। तो गीबत भी ऐसे ही है जैसे कि तुम अपने मुर्दार भाई का गोश्त खा रहे हो। कितने सख्त तरीक़े से अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी नाराज़गी का इजहार किया है। अब हम गीबतें कर रहे हैं और इधर आकर के अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं कर रहे हैं, ए अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, ए अल्लाह मेरी हाजतों को पूरी कर दे। तो हमारी हाजतें और ज़रूरियात कैसे पूरी होगी और हमारी परेशानियाँ कैसे ख़त्म होगी कि जबकि हमारी ज़िंदगी के अंदर ये एक ऐसा अमल जो कबीह है, जो एक बुरा अमल है, जो एक सबसे बड़ा गुनाह है, ये हमारी ज़िंदगी के अंदर है। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआएं कैसे कबूल करेगा, हमारी इबादतें कैसे कबूल करेगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है कि गीबत करना ये ज़िना से बड़ा गुनाह है। यानी गीबत की एक कबाहत बयान की गई है कि गीबत इतना सख्त तरीन गुनाह है, ऐसा है जैसे किसी ने ज़िना किया, बल्कि उससे भी बदतर इतना सख्त गुनाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गीबत को करार दिया है। इसी तरीके से एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से पूछा, क्या तुम्हें मालूम है कि गीबत क्या है? सहाबा ने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर तरीक़े से जानता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो है हदीस का मफ़हूम है कि तुम में से कोई शख्स अपने भाई की पीठ पीछे बुराई बयान करता है तो ये गीबत है। सहाबा ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर वो बुराई उसके अंदर मौजूद हो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तभी तो वो गीबत है। अगर वो बुराई उसमें मौजूद ना हो और फिर तुम उसके बारे में कोई बात कह रहे हो तो ये तो बहतान है, ये तो तुम्हारा इल्ज़ाम है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी के पीठ पीछे अगर कोई बात कही जा रही है,
کوئی بات کی جا رہی ہے تو یہ ایک سخت گناہ ہے اور غیبت ہے۔ دوسری حدیث سنیے گا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ معراج کی رات میں ایسے لوگ دیکھے کہ جن کے ناخن تانبے کے تھے اور سرخ تانبے کے ان کے ناخن تھے، اور وہ اپنے چہرے کو اور اپنے سینے کو نوچ رہے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دنیا کے اندر اپنے مردار بھائی کا گوشت کھاتے تھے، یعنی یہ غیبت کیا کرتے تھے۔ تو اتنی سخت سزا ہے غیبت کرنے والے کے لیے۔ جو غیبت کرتا ہے اللہ ان سے کتنا سخت ناراض ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں کے پاس سے ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دونوں کو عذاب قبر ہو رہا ہے۔ ایک کو عذاب قبر ہو رہا ہے پیشاب کے قطرات سے، پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے، اور ایک کو عذاب ہو رہا ہے غیبت کرنے کی وجہ سے۔ بھلا سوچو تو صحیح کہ کتنا سخت ترین گناہ ہے کہ انسان غیبت کی وجہ سے، ایک تو اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے، قیامت کے دن اس کو سزا دی جائے گی، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبر کے اندر بھی اس کو عذاب دیں گے۔ وہ قبر کے اندر بھی عذاب کی تکلیفیں برداشت عذاب جھیل رہا ہوگا۔ کتنا سخت گناہ ہے۔ یہاں ایک تھوڑا سا مسئلہ سمجھ لیا جائے کہ اگر کوئی شخص مجبور یا معذور ہے، اگر کوئی شخص شرعی اعتبار سے معذور ہے، مجبور ہے، اور وہ پیشاب کھڑا ہو کر کے پیشاب کرتا ہے تو اس کی گنجائش ہے کہ کھڑا ہو کر کے پیشاب کر سکتا ہے مجبوری کی وجہ سے، لیکن اس میں بھی اپنے آپ کو پیشاب کے قطرات سے بچانا اور پیشاب کے قطرات اور پیشاب کے چھینٹوں سے بچانا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ ایک سخت ترین گناہ ہے، اس سے ہمارے لیے بچنا بہت ضروری ہے۔ اور دوسری کیا بات بیان فرمائیں کہ غیبت کرنا۔ اسی طریقے سے میرے عزیزو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غیبت کرنا یہ ایک زنا سے بھی بڑا گناہ ہے۔ تو کتنی سخت وعیدیں ہیں، آپ نے ساری حدیثیں سنی ہوگی۔ اس لیے میرے عزیزو، ہم اپنی زندگی کے اندر اس گناہ کو ختم کرنے کی کوشش کریں، ہم اپنی زندگی سے اس گناہ کو نکال دیں۔ یہ ایک سخت ترین گناہ ہے، اور گناہ کے تعلق اور اس کے تعلق سے بات کہی جاتی ہے، اور حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ جب تک بندہ اس شخص سے اس گناہ کی معافی نہیں مانگ لیتا، یعنی میں نے تیری غیبت کی ہے، اے بھائی مجھے معاف کر دے، جب تک وہ معاف نہیں کرے گا تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف نہیں فرمائیں گے۔ یعنی یہ بندے کا حق ہے، اور یہ حقوق العباد میں سے ہیں، حقوق اللہ نہیں ہے، یہ اللہ کے حقوق نہیں ہے۔ اللہ کے حقوق تو اللہ اپنے رحم و فضل و کرم سے معاف کر دے گا، لیکن بندوں کے جو حقوق ہیں وہ بندوں ہی سے دلوائے جائیں گے، بندوں ہی سے کی جائیں گے۔ تو جس کی غیبت کی گئی، جب تک ہم اس سے معافی نہیں مانگ لیتے، جب تک ہم اس کے سامنے اس چیز کا تذکرہ نہیں کر دیتے کہ بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے تیری یہ غیبت کی ہے، مجھے معاف کر دے، جب تک وہ معاف نہیں کرے گا تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو معاف نہیں کرے گا۔ اتنا سخت گناہ ہے۔ ہم دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس گناہ سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔